पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को आशीष शरीफ जूनियर का सलाम। नाज़रीन, आज जेल से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने बरतानवी जरीदे द इकॉनमिस्ट के लिए एक आर्टिकल लिख दिया है। आज मैं नहीं बोलूँगा, आज इमरान खान का वो आर्टिकल बोलेगा। अब सुनिए उस आर्टिकल का उर्दू तर्जुमा इमरान खान की ज़ुबानी। आज पाकिस्तान में वफाकी और सूबाई दोनों सतह पर निगरा हुकूमतें कायम हैं। ये हुकूमतें गैर आइनी हैं क्योंकि पार्लिमानी असम्बलियों की तहलील के 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात नहीं हुए थे। अवाम को सुनने को मिल रहा है कि इंतखाबात 8 फरवरी को होने लगे हैं, लेकिन क्योंकि दो सूबों यानी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में पिछले साल सुप्रीम कोर्ट के मार्च में दिए गए फैसले के बावजूद कि ये इलेक्शंस 3 महीनों के अंदर कराए जाएं, ऐसा नहीं हुआ था। इसलिए अवाम का इस तारीख पर शुक व शुबा दुरुस्त ही है। मुल्क के इलेक्शन कमीशन का किरदार इसके अजीब व गरीब इक़दामात की वजह से मशकूक हो गया है। इसने न सिर्फ अदालत उज़्मा के अहकामात की खिलाफ वर्जी की, बल्कि मेरी पार्टी यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन उम्मीदवारों की नामजदगी को भी मंजूर नहीं किया है जो हमारा पहला इंतखाब थे। पार्टी के अंदरूनी इंतखाबात पर रुकावट डाली और कमीशन पर तनकीद करने पर मेरे और दूसरे पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन का मुकदमा दायर कर दिया। इलेक्शन चाहे हो या ना हो, जिस तरह से मुझे और मेरी पार्टी को अप्रैल 2022 के मज़हक ख़ैज़ अदम एतमाद की कार्रवाई के बाद निशाना बनाया गया, इससे एक चीज़ तो वाज़ेह है कि इस्टेब्लिशमेंट यानी फ़ौज, सिक्योरिटी एजेंसीज़ और सिविल ब्यूरोक्रेसी पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड तो छोड़े, प्लेइंग फील्ड ही नहीं देना चाहते। ये असल में इस्टेब्लिशमेंट ही थी जिसने अमेरिका के प्रेशर पर हमारी हुकूमत गिराई, क्योंकि मैं एक आज़ाद खारजा पॉलिसी पर जोर दे रहा था और अमरीकी फ़ौज को अड्डे फराहम करने से इनकारी था। मैंने वाज़े कर दिया था कि हम सबसे दोस्ती रखेंगे और किसी के प्रॉक्सी वार का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये फ़ैसला मैंने कोई बग़ैर सोचे समझे नहीं किया था। इसके पीछे वो नुकसानात और 80,000 पाकिस्तानियों की शहादतें थी जो अमेरिका के वॉर ऑन टेरर में शामिल होने की वजह से हमें उठानी पड़ी। मार्च 2022 में एक अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के अफसर ने वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफारतकार से मुलाकात की और उस मुलाकात के बाद हमारे सफ़ीर ने हुकूमत को एक साइफ़र पैगाम भेजा और मुझे वो पैगाम उस वक्त के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने दिखाया और बाद में उसे काबीना में भी पढ़ के सुनाया गया। जो कुछ साइफ़र पैगाम में लिखा था उससे मुझे लगा था कि उस अमरीकी अफसर का पैगाम ये है कि इमरान खान की वज़ारत उज़्मा तहरीक अदम एतमाद से ख़त्म कर दी जाए, वरना उसके बाद हमारी हुकूमत हफ्तों के अंदर ख़त्म कर दी गई। और मुझे पता चला कि उस वक्त का पाकिस्तानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इसके लिए हमारे इत्तेहादियों और पार्लियामेंट की दीगर छोटी जमातों पर सिक्योरिटी एजेंसीज़ के ज़रिए कई महीने काम किया। लोग हुकूमत की इस तब्दीली के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकल आए और उन चंद महीनों में पीटीआई ने 37 में से 28 ज़िमनी इंतखाबात जीते और पूरे मुल्क में बड़ी बड़ी अवामी रैलीज़ के साथ साबित किया कि अवाम किसके साथ खड़ी है। इन रैलीज़ में ख़वातीन ने भी इस कदर बड़ी तादाद में शिरकत की जिसकी पाकिस्तानी तारीख़ में मिसाल नहीं मिलती। इसने उन ताकतों को हिला कर रख दिया जिन्होंने हमारी हुकूमत का ख़ात्मा किया था। उनकी परेशानियों में तब शदीद इजाफा हुआ जब हमारी जगह लाई गई हुकूमत ने 18 महीनों में इकॉनमी को तबाह करके रख दिया, जिससे रुपए की कीमत में तारीख़ी कमी और महंगाई में तारीख़ी इजाफा हुआ। फ़र्क हर एक के लिए साफ वाज़ेह था। पीटीआई हुकूमत ने न सिर्फ पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाया, बल्कि उसके कोविड-19 पैंडेमिक से निपटने के इंतज़ामात को बैनुल-अक़वामी तौर पर सराहा गया। इसके अलावा अशिया की कीमतों में बेतहाशा इजाफे के बावजूद हमारी मुआशी इक़दामात ने जीडीपी ग्रोथ को 2021 के 5.8% से बढ़ाकर 2022 के 6.1% पहुँचा दिया। बदकिस्मती से इस्टेब्लिशमेंट ने यह फ़ैसला कर लिया कि मुझे इक़्तिदार में दोबारा नहीं आने दिया जाएगा, इसलिए मुझे सियासी मंजरनामे से हटाने के लिए तमाम कोशिशें की गई। 2 दफ़ा मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई। मेरे पार्टी लीडर्स, वर्कर्स और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, हमारे हक में बोलने वाले सहाफ़ियों को अगवा, कैद और तशद्दुद का निशाना बनाया गया ताकि वो पीटीआई छोड़ दें। उनमें से कई को अदालत से ज़मानत और रहाई का हुक्म मिलने पर
دوبارہ نئے الزامات کے تحت گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا گیا۔ سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ موجودہ حکومت پی ٹی آئی کی خواتین لیڈرز اور ورکرز کو دہشت زدہ اور ہراساں کرنے میں اس حد تک گئی کہ خواتین کی سیاست میں شرکت ناممکن ہو جائے۔ مجھ پر تقریباً 200 مقدمات دائر کیے گئے، جن کا ٹرائل بھی عام کھلی عدالت میں نہیں چلایا گیا۔ 9 مئی 2023 کا ایک من گھڑت آپریشن رچایا گیا، جس میں دوسری چیزوں کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی پر فوجی تنصیبات کو جلانے کا الزام بھی گھڑ دیا گیا، اور 48 گھنٹوں کے اندر ہزاروں لوگوں کو اغوا اور کرمنل چارجز کے تحت گرفتار کر لیا گیا۔ یہ ساری کارروائی جس رفتار سے کی گئی، اس سے ہی ظاہر ہے کہ یہ ایک منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا۔ اس کے بعد ہمارے لیڈرز پر تشدد کر کے یا ان کی فیملیز کو ڈرا دھمکا کے ان سے ہمارے خلاف جعلی پریس کانفرنسز کروائی گئی اور ٹی وی انٹرویوز کروائے گئے کہ وہ پارٹی چھوڑ ہیں۔ کچھ کو ایک نئی پارٹی قائم کر کے اس میں شامل کر دیا گیا، اور دوسروں کو زبردستی دباؤ کے تحت میرے خلاف جھوٹی گواہی دینے پر مجبور کیا گیا۔ اس سب کے باوجود دسمبر میں کیے گئے پیٹرن کولیشن 38 سروے کے مطابق پی ٹی آئی کی سپورٹ 66% رہی، جبکہ میری پاپولیرٹی اس سے بھی زیادہ رہی۔ اب الیکشن کمیشن ہر طرح کے غیر قانونی ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے تاکہ پارٹی کو الیکشن میں حصہ لینے سے دور رکھا جائے، اور عدالتیں بھی اپنا اعتبار دن بدن کھوتی جا رہی ہیں۔ اسی دوران سابقہ وزیر اعظم نواز شریف، جو کہ برطانیہ میں مفرور تھے اور کرپشن میں سزا یافتہ تھے، وہ بھی برطانیہ سے واپس پہنچ گئے، اور نومبر میں پاکستانی عدالت نے ان کی سزا کو کالعدم قرار دے دیا۔ میرے خیال میں یہ اسٹیبلشمنٹ کی نواز شریف کے ساتھ ڈیل کے تحت ہوا، جس کے تحت انہیں کرپشن کے جرم سے بری کروایا گیا اور الیکشن میں ان کی سہولت کاری کی جا رہی ہے۔ لیکن ابھی بھی پی ٹی آئی کی عوامی مقبولیت اسی طرح قائم ہے، اور عوام سلیکٹڈ کو ویسے ہی مسترد کر رہے ہیں۔ انہی حالات میں 8 فروری کو شاید الیکشن ہو بھی جائیں۔ پی ٹی آئی کے علاوہ سب کو کمپین کرنے کی آزادی ہے۔ مجھے غداری جیسے مضحک کے خیز الزام میں عید بلکہ قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے۔ جو ہمارے 2-4 لیڈرز آزاد ہیں اور انڈر گراؤنڈ نہیں ہیں، انہیں بھی مقامی ورکرز اجتماع تک نہیں کرنے دیا جا رہا ہے۔ اگر پی ٹی آئی ورکرز کہیں جمع ہو جائیں تو انہیں بری طرح پولیس تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ ان حالات میں اگر الیکشن ہو بھی گئے تو ایک سنگین مذاق ہوں گے، کیونکہ پی ٹی آئی کو اس کے کیمپین کرنے کے حق سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ یہ الیکشن نہیں، ایک مذاق ہوں گے، جس سے مزید سیاسی عدم استحکام آئے گا، جو تباہ ہوتی ہوئی اکانومی کی صورتحال کو مزید سنگین کر دے گا۔ پاکستان کے حق میں تو صرف ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے شفاف اور آزادانہ انتخابات، جس سے سیاسی استحکام آئے گا، قانون کی حکمرانی ہوگی، اور بھرپور عوامی مینڈیٹ سے آئی ہوئی جمہوری حکومت ضروری اصلاحات کر سکے گی۔ جس صورتحال سے پاکستان آج دوچار ہے، اس سے بچنے کا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ بدقسمتی سے جمہوریت کی عدم موجودگی میں ہم ان تمام معاملات میں ہی مخالف سمت میں چل پڑے ہیں۔ جی ناظرین، اب آپ نے اس میں رکنا نہیں ہے، اس کو شیئر کرتے چلے جانا ہے، اس آرٹیکل کو آگے۔ اس آرٹیکل میں خان نے ساری بات سب کے سامنے رکھ دی ہے، دنیا کے سامنے بھی اور قوم کے سامنے بھی، تو اب یہ لازماً اردو میں پوری قوم تک پہنچے۔ آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی۔ میرے شو سے جڑے رہنے کے لیے وائس کپتان کو سبسکرائب اور شیئر کریے گا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔